हेलो एवरीवन एंड वार्मली वेलकम ऑल ऑफ यू ऑन टुडेज सेशन। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। ये सेशन उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी के तौर पे आती है। तो मैं आज का सेशन वोकेबलरी के साथ स्टार्ट करता हूँ। तो हमारा पहला जो वर्ड है वो है एप्टली। aptly in a way that is suitable और appropriate in the circumstances। जब हम aptly कहते हैं तो इसका मतलब होता है कि कोई भी जो काम है वो इंतहाई सूटेबल है और appropriate है, मुनासिब है उस काम के वक्त जो मौजूदा हालात होते हैं उन मौजूदा हालात के मुताबिक वो इंतहाई अहम है और इंतहाई appropriate और suitable है उसके लिए। सिनोनिम्स हैं appropriately, suitably। द एप्टली नेम्ड ग्रैंड होटल। अब एप्टली नेम्ड का मतलब ये है कि जो ग्रैंड होटल का जो नाम ग्रैंड होटल रखा गया है वो बिल्कुल उस ग्रैंड होटल के की जो के लिए बिल्कुल मौजू है, उसी के लिए सूटेबल है। क्यों? क्योंकि उसका स्ट्रक्चर इस तरह का होगा कि वो बहुत बड़ा होगा या जो भी उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता। जो वोकेबलरी का सेशन है तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडवर्ब के तौर पे आया है। बर्जनिंग। बर्जनिंग बिगिनिंग टू ग्रो और डेवलप रैपिडली। अब बढ़ना शुरू होना या डेवलप होना जल्दी जल्दी से। बर्जनिंग कहते हैं कोई चीज़ बढ़ तो रही है, कोई चीज़ ग्रो तो कर रही है, लेकिन वो उस ग्रो करना और बढ़ने की रफ्तार बहुत तेज़ होती है। फ्लरिशिंग, थ्राइविंग इसके सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स है फेडिंग हो जाना, वैन हो जाना, ख़त्म हो जाना, डाइंग होना, विथरिंग हो जाना। अब बर्जनिंग पॉपुलेशन यानी पॉपुलेशन एक ऐसी ऐसे बढ़ रही है कि बहुत तेज़ी के साथ बढ़ रही है, उसकी स्पेस जो है वो स्पीड अप है, वो तेज़ है उसकी पेस। प्रिडिकमेंट। प्रिडिकमेंट अ डिफ़िकल्ट और अनप्लेजेंट सिचुएशन या मुश्किल या कोई नामौजू सिचुएशन, स्पेशली वन वेयर इट इज़ डिफ़िकल्ट टू नो व्हाट टू डू। जबकि ऐसी हालत हो कि आपको पता नहीं हो कि क्या करना है, उस सिचुएशन को कहते हैं प्रेडिकमेंट। तो ये नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में। क्वांड्री, इम्ब्रॉयलो ये इसके सिनोनिम्स हैं। शी इज़ होपिंग टू गेट लोन फ्रॉम हर बैंक टू हेल्प हर आउट ऑफ हर फाइनेंशियल प्रेडिकमेंट। यानी उसकी फाइनेंशियल अब सिचुएशन हालत ऐसी हो गई है कि उसको पता नहीं चल रहा है कि मैं कहाँ से पैसे लाऊं, कैसे मैनेज करूं उसको। तो वो इस सिचुएशन में क्या कर रही है, उम्मीद कर रही है कि उसको जो है बैंक जो है कर्जा देगी। तो कुछ इडियम्स और फ्रेजल वर्ब्स देख लेते हैं। बी गेट कॉट अप इन समथिंग। बी यानी इज, एम आर, वाज, वर, विल, शैल, हैज, हैव, ये सारे। और गेट कॉट अप इन समथिंग जब इस तरह का स्ट्रक्चर आपको नजर आए तो इसका मतलब होता है टू बिकम इन्वॉल्व इन समथिंग, स्पेशली व्हेन यू डू नॉट वांट टू बी। जब आप किसी चीज़ में शामिल नहीं होना चाह रहे हैं लेकिन फिर भी आप उसमें शामिल हो जाएं, तो वजह कोई भी हो, एक्सीडेंट हो, प्रेशर हो, कोई भी वजह हो, उसको कहते हैं बी और गेट कॉट अप इन समथिंग। इनोसेंट पासर्स बाय गॉट caught अप इन द रियोस। जो मासूम राह गुजर थे वो जो दंगे फसाद चल रहे थे, झगड़े चल रहे थे, उसमें क्या हो गए, इन्वॉल्व हो गए, क्योंकि वो वहां से गुजर रहे थे। तो चलिए अपने एडिटोरियल रीडिंग की तरफ चलते हैं। ये जो एडिटोरियल है इसमें अगरचे वोकेबलरी बहुत ही कम है लेकिन ये इंतहाई अहम है तमाम एग्जाम्स के लिए। प्रोवेंशियल शेयर, इसके अंदर एनएफसी अवार्ड की बात हुई है, इसके अंदर 18th अमेंडमेंट की बात हुई है, इसके अंदर आईएमएफ जो इतना बड़ा मनी लेंडर इदारा है उसकी पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस के अंदर इंटरवेंशन की बात हुई है। और इसके अंदर जो है सेंट्रल प्रोविंस रिलेशंस की बात हुई है। तो ये इस तमाम टॉपिक्स और थीम्स से जो है ना रेलेवेंट है और फाइनेंस के हवाले से भी रेलेवेंट है। तो इसको जो है आपने गौर से समझना है और इसमें जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है उसको आपने नोट डाउन कर लेना है अगर आप पेपर की तैयारी करें, ख़ास करके ऐसे और या आंसर राइटिंग की तैयारी कर रहे हैं। तो पहले पढ़ लें, 1 मिनट है आपके पास।
The PPP has aptly advised, PPP ने suitably ये मशवरा दिया the central government के central जो गवर्नमेंट है यानी फेडरल की वो वरी करे, परेशान हो, अपना टैक्स कलेक्शन को इम्प्रूव करने के बारे में परेशान हो, बजाय इसके कि आइंग द प्रोविंस शेयर, बजाय इसके कि वो नज़रें जमाए सूबों के हिस्सों की ऑफ टैक्स रेवेन्यू, जो सूबों का हिस्सा है टैक्स का, बजाय इसके कि उस पर नज़रें जमाने के लिए बजाय फेडरल जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपनी टैक्स कलेक्शन को बढ़ाए। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से मशवरा दिया गया। रिएक्टिंग टू रिसेंट रिपोर्ट दैट IMF wants Pakistan to restart discussion on 2009 NFC award to correct the imbalances in the center-province distribution of tax resources. PPP Senator Sherry Rahman rejected suggestion that a global vendor was interfering in the constitutional framework of resource allocation. एक रिपोर्ट आई है जिसके अंदर ये बताया गया कि IMF ये डिमांड कर रहा है कि पाकिस्तान जो है 2009 के NFC अवार्ड पर डिस्कशन शुरू करे और इम्बैलेंस जो है सेंट्रल प्रोविंस डिस्ट्रीब्यूशन में वो करे कि सूबों को ज़्यादा मिल रहा है, उस टैक्स रिसोर्सेज के इम्बैलेंस पे टॉक्स शुरू करे, जिसकी PPP की जो सेनेटर शरी रहमान है उसने इस सजेशन को रिजेक्ट कर दिया है और कहा है कि जो ग्लोबल लैंडर यानी IMF है वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क पे में इंटरफेयर कर रहा है, जो कि पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क जो कि रिसोर्स एलोकेशन के हवाले से यानी NFC अवार्ड जो है। Why would IMF want to put itself in the middle of changing? IMF क्यों चाहता है कि वो अपने आप को डाले NFC फार्मूला को चेंज करने के प्रोसेस में? उसने पूछा। Her reading of the situation is accurate. उसकी सिचुएशन की जो रीडिंग है, जो सिचुएशन उसने रीड कर ली वो बिल्कुल ही सही है। अगरचे lender want to province to reduce their expenditure, अगरचे कि वो IMF ये चाहता है कि सूबे जो हैं अपना खर्चा कम करें, टू प्रोड्यूस अ फिस्कल सरप्लस, ताकि वो पैसे ज़्यादा दें और शेयर दें, मोर फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को शेयर करें फेडरेशन के साथ, ताकि जो नेशन का बर्जनिंग कंसोलिडेटेड फिस्कल डेफिसिट है, पाकिस्तान का जो ओवरऑल कर्जा है उसको जो है उसमें हेल्प करे। इट वुड नॉट वांट टू बी सीन, चलें उसकी कह रहे हैं इसकी नीयत ठीक है कि वो चाह रहे हैं कि सूबे भी जो है पाकिस्तान का कर्जा उतारे में अपना शेयर हिस्सा डालें, लेकिन इसका ये मतलब ये नहीं है कि IMF जो है वो इन्वॉल्व हो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज के अंदर। नेक्स्ट पैराग्राफ है, पढ़ लें। शी यानी श्री रामन जो है वो करेक्टली ब्लेम्ड द कंसिस्टेंटली लोअर देन 9% फिस्कल फेडरल टैक्स कलेक्शन। श्री रामन ने ये भी उन पे इल्ज़ाम लगाया या ये भी बात की कि जो फेडरल टैक्स कलेक्शन है वो मुसलसल जो है 9% से कम रहा है एज रेशो ऑफ GDP के 9% के रेशो से बिल्कुल कम रहा है। फॉर द कंट्रीज फिस्कल डायलेमा and the accumulation of mountain of debt to the tune of 271 बिलियन। क्या पाकिस्तान का जो टोटल कर्जा है वो 271 बिलियन US डॉलर है, उसके हिसाब से जो है हमारी जो कह रहा है कि जो फेडरल टैक्स कलेक्शन है वो GDP के रेशो से बहुत ज़्यादा कम है। ये कहना चाह रही है कि GDP टैक्स टू GDP रेशो यानी कि
بڑھنا چاہیے، اس کو امپروو ہونا چاہیے. دا فیکٹ آف دا میٹر از دیٹ، اصل مسئلہ یہ ہے کہ سم فورسز فیورنگ اے اسٹرانگ سینٹر، کچھ طاقتیں یہ چاہ رہی ہیں کہ سینٹر اسٹرانگ ہو، اینڈ ویکر فیڈریٹنگ یونٹس، اور جو صوبے ہوں وہ ویک ہوں. ہیو بین ایکٹیولی کیمپیننگ اگینسٹ، اور وہ فورسز مسلسل اس بات کے خلاف جو ہے کیمپین کر رہی تھی. اینڈ آر ڈیمانڈنگ این امیڈیٹ رول بیک آف، اور یہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ جو 18 امینڈمنٹ پاس ہوئی تھی کانسٹیٹیوشن میں اس کو رول بیک کیا جائے، واپس کیا جائے. اینڈ دا کرنٹ NFC ایوارڈ which have accorded the provinces unprecedented administrative, political and fiscal powers، کہ NFC ایوارڈ جو ہے اس کو بھی رول بیک کیا جائے، جس نے صوبوں کو بے تحاشا ایڈمنسٹریٹو، پولیٹیکل اور فسکل پاورز دیے ہیں صوبوں کو. The campaign appeared to pick up momentum over the past several years. اس کیمپین میں مومنٹم دیکھا گیا ہے کہ وہ مومنٹم میں آئی، اس نے زور پکڑا ہے پچھلے کئی سالوں میں. ایز دا کنٹریز فسکل پریڈیکمنٹ ورشن، جیسے جیسے ملک کا معیشت کا جو حالت ہے، سچویشن ہے، وہ خراب ہوتی گئی، تو اس کیمپین نے بھی زور پکڑا. نیورتھلیس، پھر بھی روبسٹ ریزسٹنس فرام سمالر پروونسز، جو چھوٹے صوبے ہیں انہوں نے روبسٹ ریزسٹنس دکھائی، یعنی ایسی ریزسٹنس جو بہت زیادہ تکڑی تھی. اینڈ سرٹن پولیٹیکل پارٹیز نے بھی ریزسٹنس دکھائی، جیسے کہ PPP. اینڈ کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن فار دا ایگزسٹنگ ریسورسز شیئرنگ فارمولا اینڈ کیپٹ دا فورسز فرام انڈوئنگ دا چینجز. انہوں نے کیا کیا ان چھوٹے صوبوں نے اور سیاسی جماعت نے، کہ اس نے جو کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن دیا گیا تھا ریسورس ایلوکیشن کو، یا ریسورس شیئر فارمولا جو NFC ایوارڈ ہے، اس کو انٹیکٹ رکھا اور اس کو چینج کرنے کے خلاف اپنی ریزسٹنس شو کی ہے. سیکنڈ لاسٹ پیراگراف ہے، سیکنڈ لاسٹ پیراگراف ریڈ کر لیں. The argument that increase provincial autonomy، یہ ایک آرگیومنٹ دیا گیا کہ جو پروونشل اٹانومی ہے، جو بہت زیادہ پروونشل اٹانومی اینڈ انہینسڈ پروونشل شیئر، اور جو صوبوں کو بہت زیادہ حصہ دیا گیا ہے فرام فیڈرل ٹیکس پول، جو فیڈرل ٹیکس جمع کرتا ہے اس سے جو زیادہ حصہ صوبوں کو دیا گیا ہے، ڈینجرس فار فیڈرلزم، یہ بہت زیادہ خطرناک ہے فیڈرلزم کے لیے. اینڈ مسٹ ناٹ بی انٹرٹین، اور اس کو جو ہے جاری نہیں رہنا چاہیے. ایز دا ایشو ٹچز اپون میٹر ریلیٹڈ ٹو دا فیوچر آف دا کنٹری، کیونکہ یہ جو میٹر ہے، ایشو ہے، یہ ملک کے مستقبل کو جو ہے ٹچ کرتا ہے. An attempt to roll back provincial autonomy and financial powers would lead to great friction. اگر ایسا کیا گیا کہ provincial autonomy اور fiscal جو powers ہیں اس کو واپس لیا گیا، تو اس سے کیا ہوگا؟ great friction آئے گی، دراڑ آئے گی between center and provinces، صوبوں اور وفاق کے درمیان، as well as among the federating units، اور جو federating units ہیں اس میں بھی آپس میں بھی وہ صوبے لڑیں گے. which would harm the state's federal complexion، اس سے کیا ہوگا؟ جو ہمارا وفاقی جو ایک طرز کا ریاستی اسٹرکچر ہے اس کے لیے زیادہ نقصان دہ ہے. پاکستان واز envisaged as federation by its founding fathers، ہمارے جو فاؤنڈنگ فادرز تھے انہوں نے پاکستان کو ایز اے فیڈریشن دیکھا. who had promised، جنہوں نے یہ وعدہ کیا کہ autonomous and sovereign status to the constituent units in the لاہور ریزولوشن، جنہوں نے یہ وعدہ کیا لاہور ریزولوشن میں کہ جو یونٹس ہوں گے، یعنی جو صوبے ہوں گے، ان کو ایک آٹونومس
اسٹیٹس دیا جائے گا، سورن اسٹیٹس دیا جائے گا. However, the dominance of the bureaucracy، لیکن جو بیوروکریسی ہے اور سکسیسو ملٹری رولز تھے، جو مسلسل پے در پہ ملٹری رولز لگتے رہے، انہوں نے کیا کیا، فیورنگ اے ہائیلی سینٹرلائزڈ اسٹیٹ اسٹرکچر، انہوں نے بہت ہی زیادہ سینٹرلائزڈ اسٹیٹ اسٹرکچر کو فیور کیا. اس سے کیا ہو گیا، پریونٹنگ دا کنٹری فرام بیکمنگ اے پراپر فیڈریشن، اس سے یہ ہوگا کہ ملک جو ہے وہ پراپر فیڈریشن بننے سے رک گیا انٹل 2008، جب تک 2008 میں پارلیمنٹ نے اس کو ریکٹیفائی نہیں کیا اس سچویشن کو، جس میں 18 امینڈمنٹ جو ہے 2008 میں آئی تھی، جس سے جو ہے پھر کیا ہوا، پھر صوبوں کو جو ہے ایک اٹانومس باڈی بنا دیا گیا اور ان کو ایک سورن باڈی بنا دیا گیا، اور ان کو جو ہے فائنینشیل اور ایڈمنسٹریٹو اور پولیٹیکل پاورز جو کو ڈی سینٹرلائز کر دیا گیا، صوبوں کو دے دیا گیا. لاسٹ پیراگراف ہے، 30 سیکنڈس ہیں آپ لوگوں کے پاس. It is true، کہہ رہے یہ بات سچ ہے. The federal government and provinces still have many unresolved constitutional, administrative and fiscal issues، کہ صوبے اور جو وفاق ہیں ان کے درمیان کافی قانونی، ایڈمنسٹریٹو، انتظامی اور معاشی ایشوز ہیں جن کو ابھی تک حل کرنا ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رول بیک آف دا ایگزسٹنگ پولیٹیکل اینڈ فسکل پاورز enjoyed back by the latter should not be among them، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو صوبوں کو جو اختیارات دیے گئے ہیں ان کو آپ ان سے واپس لے لیں. پاکستان فیوچر لائز ان مور ڈیموکریسی، پاکستان کا جو مستقبل ہے وہ جمہوریت میں ہے، اینڈ مور فیڈرلزم، اور فیڈرلزم میں ہے، ناٹ ان دا سینٹرلائزڈ اسٹیٹ اسٹرکچر، سینٹرلائزڈ اسٹیٹ اسٹرکچر میں نہیں ہے، یعنی جس میں اختیارات ایک صرف سینٹر کے پاس ہوتے ہیں، صوبے کے پاس نہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.